सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं जैस्मीन मंसूर एंड वेलकम टू द प्रोग्राम। नाज़रीन, आप देख रहे हैं कि मुल्क में सियासी सरगर्मियां अरूज पर हैं और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज की गरज बरज जो है वो जारी है। दूसरी तरफ हम ये देख रहे हैं कि 164 का बयान और उसके साथ साथ ये भी कहा जा रहा है कि आज़म खान साहब जो हैं वो इमरान खान साहब यानी कि चेयरमैन तहरीक इंसाफ के लिए एक बहुत बड़ी मुश्किल खड़ी कर सकते हैं और खड़ी कर भी चुके हैं। अब हुकूमत का पूरा फोकस इसी पे है कि किसी ना किसी तरह तहरीक इंसाफ को या तहरीक इंसाफ की बाकियात को इलेक्शन से बाहर रखे और इसी से रिलेटेड अहम मुलाकातों का सिलसिला दुबई में जारी है। आज बिलावल भुट्टो जरदारी साहब भी दुबई चले गए। आसिफ अली जरदारी साहब फॉर्मर सदर पहले से ही वहाँ मौजूद हैं और मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ से भी मुलाकात होगी। अब सुनने में ये आ रहा है कि कहा जा रहा है कुछ इस किस्म की बहस है या शायद हुकूमत और इत्तेहादियों को कुछ खतरात लाहक हैं कि केयर टेकर सेटअप आया तो शायद लंबे अरसे के लिए आ सकता है। क्या इलेक्शंस वक्त पर होंगे या नहीं, यही आज का बड़ा सवाल है। पीपल्स पार्टी तो पूरी तरह इलेक्शंस के लिए तैयार है, लेकिन क्या PMLN भी इलेक्शंस के लिए पूरी तरह तैयार है? पहले नवाज शरीफ साहब को वापस आना होगा, कैंपेन चलानी होगी बकौल PMLN के लोगों के जो बयानात हम सुन रहे हैं उसके बेसिस पर, और फिर इलेक्शंस। तो मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की वापसी के लिए क्या पूरा राह हमवार हो चुकी है? मामलात इससे कुछ मुख्तलिफ लग रहे हैं। आज शो में हम इस पे बात करेंगे, लेकिन उससे पहले मैं आपको एक देना चाहती हूँ नाज़रीन, और वो बड़ी खबर ये है कि पाकिस्तान के लिए ये खुशी की खबर है कि देर से ही सही लेकिन बहुत कोशिशों के बाद एक ऐसा मैं ये कहूँगी कि एक ऐसा फैसिलिटेशन काउंसिल जो है वो बना दी गई है जो कि स्पेशल इन्वेस्टमेंट फैसिलिटेशन काउंसिल के नाम से जानी जाती है। इसकी 2 मीटिंग्स हो चुकी हैं नाज़रीन। ये हुकूमत और पाकिस्तान की जो स्टैब्लिशमेंट है, मिलिट्री स्टैब्लिशमेंट की सीनियर तरीन मेंबर्स और ख़ास तौर पर चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ खुद इसको देख रहे हैं। इसका पर्पस ये है कि जो हदफ है हमारे उनको यानी कि मईशत के हवाले से, और ये कोई एक 20 साला प्लान है जिस पर बात हो रही है, जिस पर मीटिंग्स हो रही हैं, और जो मिलिट्री स्टैब्लिशमेंट है वो इसकी गारंटर है। यानी कि अगर पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट आएगी तो इन्वेस्टमेंट की कोई गारंटीज होनी चाहिए, क्योंकि यहाँ पे हुकूमतें, और आपको पता है कि सियासत बदलती रहती है, इसलिए लोगों को भी बहुत ज़्यादा, और ये पिछला 1 साल पाकिस्तान की मईशत के लिए तकरीबन तबाहकुन साल ही साबित हुआ। तो आगे चलकर ये जो फैसिलिटेशन है इसके साथ आप जुड़ सकते हैं, आप अपना कारोबार कर सकते हैं, क्या क्या कर सकते हैं और ये कौन कौन सी फील्ड्स में आपको फ़ायदा देगा। जावेद कुरैशी साहब माहिर इकोनॉमिस्ट हैं, उनसे हम राय भी लेंगे और पूछेंगे भी कि जो स्पेशल इन्वेस्टमेंट फैसिलिटेशन काउंसिल है वो किस किस्म का कलीदी रोल प्ले करेगी। बहुत बहुत शुक्रिया जावेद साहब, अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू द शो। जी वालेकुम अस्सलाम जी। मैं समझता हूँ कि ये फर्स्ट टाइम हुआ है पाकिस्तान की 75 साल हिस्ट्री में, 75 ईयर हिस्ट्री जी, कि कुछ हमने फोकसिंग की है कि हमने कहाँ कहाँ से अपने मुल्क को तरक्की देनी है और कैसे हम इकोनॉमी को आगे लेके जाना है, हमने इम्पोर्ट सब्स्टिट्यूशन कैसे करनी है, हमने एक्सपोर्ट को कैसे बढ़ाना है। और इसमें मैं समझता हूँ कि जो सबसे बड़ा 2 पार्ट्स इसके जो हैं जी, वो एक एग्रीकल्चर है और दूसरा IT का है। और इन दोनों पार्ट्स में अगर मैं एग्रीकल्चर को लेके देखूं तो ये अल्लाह की बड़ी ब्लेसिंग है हमारे ऊपर कि हमें अल्लाह ने जमीन दी है और मीठा पानी दिया है और हमने उसको इस्तेमाल नहीं किया। दुनिया को अपनी तरक्की के लिए इंडस्ट्री लगानी पड़ती है, उनके पास जमीन नहीं, मीठा पानी नहीं। सही बात है, यहाँ बहुत कम जमीन है। तो इंडस्ट्री के लिए आपको पता है 2 साल तक। जावेद कुरैशी साहब थोड़ा सा ये बता दीजिएगा ये किसका ब्रेन चाइल्ड है, मतलब है किसने, क्योंकि हम तो बहुत अरसे से कह रहे थे कि भाई चार्टर ऑफ इकोनॉमी कर लो, जैसे चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी की है, चार्टर ऑफ इकोनॉमी कर लो। खुदारा पाकिस्तान की मईशत की ये बहुत सख्त शदीद जरूरत है। पिछले 2-3 साल से तसलसल से इस पे बात कर रहे हैं, लेकिन बहरहाल ये हो गया। ये किसका ब्रेन चाइल्ड है? चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ ने इनिशिएटिव लिया,
क्या सोच के लिया और किस तरह वो इसको आगे लेके जाएंगे? ख्याल है कि इसका तो प्राइम मिनिस्टर साहब ने जो इस्लामाबाद में भी इसके ऊपर एक कॉन्फ्रेंस हुई थी, बहुत बड़ी वर्कशॉप, और इसके जना हाल के अंदर जी, और उसके अंदर प्राइम मिनिस्टर साहब ने खुद कहा था, वहाँ पे आर्मी चीफ भी बैठे हुए थे, तो उन्होंने कहा था जी ये इनका ब्रेन चाइल्ड है। तो ये इसमें तो ये तो अब पुरानी खबर हो गई है, लेकिन हमें इस ब्रेन चाइल्ड के अंदर से मैं समझता जो सबसे बड़ा इत्तेफाक राय है कि इस वक्त मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट और गवर्नमेंट एक पेज पे है इकोनॉमी के कि हमने इन चीज़ों को आगे बढ़ाना है, और गवर्नमेंट ने इसके लिए करंट बजट के अंदर 1400 बिलियन रुपीज भी रखे, 1400 बिलियन फॉर एग्रीकल्चर ओनली, और ये इससे पहले इतना पैसा नहीं रखा गया और एलोकेट किया हर मद के अंदर इसको कहाँ से कैसे देना है हमने, और उसके ऊपर जावेद कुरैशी साहब ये भी बता दीजिएगा, कहा जा रहा है कि इस फैसिलिटेशन काउंसिल जो है ये इसलिए भी बनाई गई है कि आपको पता है कितना रेड टेप और ब्यूरोक्रेसी की वजह से लोग कितना डरते हैं, जो मिलिट्री है वो एज अ गारंटर भी होगी इस इन्वेस्टमेंट की। देखें ये तो मेरा ख्याल है कि उनका मैं स्पोक्समैन नहीं हूँ कि मैं ये नहीं, मतलब मैं आपकी नॉलेज के लिए ये पूछ रही हूँ सवाल के होगी तो इससे क्या फायदा होगा? अगर ये नॉलेज तो डेफिनेटली मतलब है कि उन्होंने इसको एज ए बिल्कुल अपनी ओनरशिप में लिया है, और मैं समझता हूँ कि ओनरशिप में लेने के बाद एग्रीकल्चर में इम्प्रूवमेंट शुरू हो चुकी है, और इस वक्त जो गैर आबाद रखते हैं उन्होंने आबाद करने शुरू कर दी, सो फास्ट ऑन दिस प्रोजेक्ट। और ये पाकिस्तान की इकोनॉमी देखें, 100 दिन के बाद फसल पैदा हो जाती है और जमीन से 100 दिन के बाद डॉलर निकलते हैं, ये किसी और जगह से नहीं निकल सकते। बहुत बहुत शुक्रिया। जावेद कुरैशी साहब इकोनॉमिस्ट थे, उनसे बात कर रहे थे, उन्होंने बताया कि स्पेशल इन्वेस्टमेंट फैसिलिटेशन काउंसिल है ये क्या क्या कर रहा है। नाज़रीन इस पे हम एक तफसीली शो भी करेंगे और इसके हवाले से आपको तफसीलात भी बताते रहेंगे। अब चलते हैं अपने प्रोग्राम के उस हिस्से की तरफ जहां हम बात करने लगे हैं कि इलेक्शंस एक बड़ा सवालिया निशान बनते जा रहे हैं या लोगों की ट्वीट्स और उसके साथ साथ सियासतदानों के अपने बयानात ने इसको मुतनाज़ा बना दिया। केएल दास साहब सीनियर रहनुमा है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के, वो हमें ज्वाइन करें। अतर काज़मी साहब सीनियर एनालिस्ट है, वो हमें ज्वाइन करें, और सेनेटर सहर कामरान साहिबा वो हमें ज्वाइन करिए, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की एक अहम रुकन है। बहुत बहुत शुक्रिया, अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम। अतर काज़मी साहब मैं आपसे पहले गुफ्तगू का आगाज़ करती हूँ कि ये चेमर गोइयाँ या लेट्स से ये गॉसिप जो है ये शुरू कैसे हुई? इसकी कोई बुनियाद भी है, इसके पीछे कुछ हकीकत भी है, और इस्लामाबाद से लेके कराची तक की हवाओं में ये गर्दान है कि शायद इलेक्शंस अपने वक्त पर ना हो पाएं। इसमें जैस्मिन इशू ये है कि ये कोई अगर ऐसा होगा तो कोई ये अचंभे की बात नहीं होगी, ये चहमगोइयाँ नहीं है, ये बुनियादी तौर पे इस वक्त जो हुक्मरानों का तर्ज अमल है उसको देख के हर तरफ ये बातें हो रही हैं। 2 सूबों के अंदर तो आपने इंतखाबात नहीं करवाए, आइन के अंदर वाज़े लिखा है कि 90 रोज़ में इंतखाबात होने, इन्हीं दोस्तों ने जो इस वक्त हुक्मरान हैं इन्होंने नहीं करवाए। फिर आपकी मुल्क की सबसे बड़ी अदालत ने फैसला दिया कि आप इलेक्शंस करवाएं, उन्होंने कहा फिर भी नहीं करवाते, नहीं करवाए के असेंबली के अंदर जो कुछ होता रहा वो पूरी कौम ने देखा। तो अब अगर ये बात हो रही है कि नेशनल लेवल पे भी इलेक्शंस में डिले होगा तो इसमें कौन सी ऐसी बात है जो अचंभे की है? ये तो अब इन्होंने एक तरीके से तरीकाकार सेट कर दिया है, ये तो आने वाले लेकिन अतर काज़मी साहब असल मसला ये है, नहीं सर जी, असल मसला ये नहीं है कि ये नहीं कराना चाहते, असल मसला ये है कि इनको तो खुद शक है कि नहीं होंगे इलेक्शंस टाइम पर। नहीं जी, 2 सूबों में किसने नहीं करवाए? गवर्नर केपी के कौन है? गवर्नर पंजाब कौन है? किसने 20 अरब रुपया नहीं दिया? किसने कौमी असेंबली के अंदर करारदादें पेश की? किसने कहा कि हम इस अदालत के फैसले को नहीं मानते, हम सिक्योरिटी नहीं देंगे? हुकूमती वुज़रा रिकॉर्ड के ऊपर टीवी पे आके कहते रहे कि दे दें आप फैसला, इस फैसले का भी वही हाल होगा जो 14 मई वाले फैसले का हुआ। नहीं सर, अब तो फैसला थोड़ी आना है। अतर काज़मी साहब फैसले का क्या करना है? कोई फैसला थोड़ी आना है। आइन और कानून के मुताबिक 12 अगस्त को खेल खत्म, इसकी कोई नोटिफिकेशन नहीं होनी, कोई कुछ नहीं होनी। लेकिन मैं जिस चीज पर फोकस करना चाह रही हूँ, चले आप कह रहे हैं ये नहीं करवाना चाह रहे, मैं आपको बार बार कह रही हूँ इनको तो खुद खदशा है कि इलेक्शंस डिले हो जाएंगे। सहर साहिबा आपकी तरफ आती हूँ, केएल दास ने ज्वाइन कर लिया हमें? केएल दास साहब ने, अच्छा ठीक है, केएल दास साहब को भी कनेक्ट करें। सेनेटर सहर साहिबा बहुत बहुत शुक्रिया, अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम। ये खबरें आप तक भी तो पहुंची होंगी ना। पीपल्स पार्टी बारहा कह रही है कि इलेक्शंस वक्त पे होने चाहिए, हम इलेक्शंस के लिए तैयार हैं, इलेक्शंस वक्त पे होने चाहिए, हम इलेक्शंस के लिए तैयार हैं। दूसरी बात, पीपल्स पार्टी ये भी कह रही है
کہ وہ یہ سمجھتی ہے کہ جان بوجھ کر ایک پارٹی کو پروسیس سے باہر رکھنے کی ضرورت نہیں ہے. مطلب ہے ان کا تحریک انصاف جو مجرم ہیں یا جو جرم کیا گیا ہے ان پہ تو کاروائی ہوگی, لیکن جہاں تک میں نے بہت سارے آپ کے لوگوں کی باتیں سنی ہیں, آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ پروسیس سے باہر کسی کو زبردستی رکھنا از ناٹ اے گڈ آئیڈیا. جی سحر. جی بالکل جیسمین, آپ درست فرما رہی ہیں. سب سے پہلے تو پیپلز پارٹی یہ چاہتی ہے کہ جو جمہوری ایک پروسیس ہے اس کا تسلسل رہے. الیکشنز میں ڈیلے کی کوئی وجہ نہیں بنتی اور پیپلز پارٹی نے اپنے عوام کو ڈیلیور کیا ہے. آپ بھی دیکھیں کہ ابھی کس طریقے سے ہاؤسنگ اسکیم میں جو ہے خواتین کو حقوق دیے گئے لینڈ کے, ان کو جو ہے ڈسٹریبیوٹ کیے گئے الاٹمنٹ لیٹرز. وہ پیپلز پارٹی کی کمٹمنٹ تھی. پیپلز پارٹی نے خالی جو ہے کھوکھلے دعوے نہیں کیے, پیپلز پارٹی نے عوام کو ڈیلیور کیا. چاہے آپ ٹرانسپورٹ لے لیں, چاہے آپ ایگریکلچر لے لیں, چاہے آپ ایجوکیشن لے لیں, چاہے روڈ نیٹ ورک لے لیں, چاہے ہیلتھ لے لیں, پیپلز پارٹی نے ڈیلیور کیا. پیپلز پارٹی چاہتی ہے کہ یہ جو تسلسل ہے پیپلز پارٹی کی کاوشوں کا یہ جاری رہے, وقت پر الیکشنز ہوں اور جس جمہوریت کے لیے پیپلز پارٹی نے قربانیاں دی ہیں اس میں کوئی خلل نہ آئے. دوسری بات آپ دیکھیے, ہم اس بات پہ بلیو ہی نہیں کرتے کہ آپ کسی بھی جماعت کو کسی بھی جو ہے الیکشن پروسیس سے باہر رکھیں. دیکھیں, جس نے جرم کیا ہے اس کے لیے ملک کا قانون موجود ہے, ملک کے قوانین کے مطابق کارروائی ہونی چاہیے, اور جماعتوں کو باہر نکالنا یا ان کو پروسیس سے باہر رکھنا, اس سے نہ جماعتیں ختم ہوتی ہیں بلکہ میں سمجھتی ہوں اس سے جو ہے خدشات بڑھتے ہیں, اس سے جو ہے نقصانات ہوتے ہیں. تو کسی سیاسی جماعت کو الیکشن پروسیس سے باہر نہیں رکھنا چاہیے. اور باقی اطہر کاظمی جو ہے بڑی معصومیت کی بات کر رہے تھے کہ جو ہے وہ یہ لوگ الیکشن نہیں کرانا چاہتے, انہوں نے جو ہے 2 صوبوں میں الیکشن نہیں کرائے. دیکھیں, اب جو صاحب خط لکھوا رہے ہیں اپنے وکیل کے ذریعے کہ جی 2 دن پہلے 3 دن پہلے نہ تحلیل کریں, یہ خلاف آئین ہوگا, تو چلتی ہوئی اسمبلیوں کو تحلیل کرنا جبکہ آپ کی وہاں حکومت ہو تو کیا وہ خلاف آئین نہیں تھا؟ آپ کو جب معلوم تھا کہ پورے ملک میں 1 دن میں الیکشن ہونا ہے, جب آپ کو یہ معلوم تھا کہ پورے ملک میں کیئر ٹیکر سیٹ اپ ہونا چاہیے الیکشنز کے لیے, تو آپ نے جان بوجھ کے انسٹیبلٹی کیوں کریٹ کی؟ میں سمجھتی ہوں کہ ایسے ہمیں تمام جو بھی ہمارے ایکٹس ہیں جن سے جو ہے جمہوریت کے میں خلل پڑے ان سے ہمیں اجتناب کرنا چاہیے اور الیکشن ہونے چاہیے وقت پہ. ہم اس کے لیے بالکل تیار ہیں. آپ تو تیار ہیں نا سحر صاحبہ, لیکن مسئلہ یہ ہے کہ یہ سننے میں آ رہا ہے, آپ کو بھی پتا ہے کہ کہا جا رہا ہے کہ جی پہلے مردم شماری ہوگی پھر الیکشنز ہوں گے, تو پھر تو ظاہر سی بات ہے الیکشنز وقت پر نہیں ہوں گے. اگر مردم شماری کرانی ہے, کچھ لوگ کہہ رہے ہیں جی پرانی پہ کرا لیں, کچھ کہہ رہے ہیں نئی پہ کرا لیں. دیکھیں جیسمین, اس پر آپ کو پتا ہے کہ پیپلز پارٹی کا تفصیلی موقف تھا اور 2000 میں جب یہ ہم نے اس پر ایگری کیا تھا کہ صرف ایک وقت کے لیے ہم پرانی مردم شماری پہ ایگری کرتے ہیں, اس کے بعد مردم شماری ہوگی. لیکن ہم نے یہ دیکھا کہ اس وقت MQM بھی LI تھی, اس وقت کی حکومت کی, اور اس چیز کو پس پش ڈالا گیا. اب جو مردم شماری ہے اس پہ یقیناً تحفظات ہیں, ہمارے بھی ہیں, باقی جماعتوں کے بھی ہیں. دیکھنا ہوگا کہ جو کونسل آف کامن انٹرسٹ ہے اس کی جو کلیکٹیو وزڈم ہے وہ کیا ہے. دیکھیں, بات یہ ہے کہ یہ بہت ضروری ہے کہ ملک کے اندر جو الیکشن ہے وہ شفاف ہو اور ان کے اندر جو خدشات ہیں ان کو دور کیا جائے, لیکن پاکستان کے انٹرسٹ کو مقدم رکھنا ہوگا. اس سے میں کوئی رائے اس لیے نہیں دے سکتی کیونکہ کونسل آف کامن انٹرسٹ کی میٹنگ ہے 27 جولائی کو, ایک کلیکٹیو وزڈم ہوگا اور میرا خیال ہے کہ اس کے اندر اگر سب مطمئن ہو جاتے ہیں, جیسے کہ الیکشن کمیشن نے کہا کہ پرانی مردم شماری پہ الیکشن ہو سکتے ہیں, تو ہمیں یہ کڑوا خون بھرنا پڑے گا اور آئندہ کے لیے درستی کی راہ اختیار کرنی پڑے گی. اطہر کاظمی صاحب, سحر صاحبہ کی ان باتوں سے آپ متفق ہیں؟ وہ یہ کہہ رہی ہے ہم تو الیکشنز کرانا چاہتے ہیں. بھائی اب کون خط لکھ رہا ہے؟ دوسرا یہ کہ پروسیس سے باہر ایک شخص کو تو رکھا جا سکتا ہے, مطلب ہے ان پہ تو کیسز ہیں بہت سارے, کوئی نہ کوئی فرد جرم عائد بھی ہو جائے گا اور جس طرح کی پھرتیاں نظر آ رہی ہیں عموماً اریسٹ بھی ہو سکتا ہے. لیکن کیا اس پارٹی کو بھی پروسیس سے باہر رکھا جا سکتا ہے؟ اور اگر وہ شخص نہیں ہے تو اس کی پارٹی کا وجود کیا ہے؟ کون لوگ ہیں جو ٹکٹ بانٹیں گے, کون لوگ ہیں جو کھڑے ہوں گے, کس کو لوگ ووٹ دیں گے؟ جی اچھا, پہلی بات تو یہ ہے obviously جو 2 صوبوں کے اندر الیکشنز نہیں ہوئے اس حوالے سے کون قراردادیں اسمبلی کے اندر پیش کرتا رہا؟ وہ بلاول بھٹو زرداری صاحب نے وہ قرارداد سپانسر کی جس جو عدلیہ کے خلاف وہاں پہ قرارداد آئی, جس کے اوپر سائن بھی ہوا کہ جی ہم عدالت کا فیصلہ نہیں مانتے. وہ ساری چیزیں وہاں پہ جو ہوتا رہا اس سارے عرصے کے دوران. عدالت کیا کہہ رہی تھی؟
عدالت کیا کہہ رہی تھی کہ الیکشن نہ کرواؤ، عدالت تو یہی کہہ رہی تھی کہ آپ الیکشنز کروائیں. اس کے اوپر کیوں اتنا غصہ تھا؟ اگر کوئی ابھی کہہ رہا ہے کہ الیکشن کیوں اسمبلیاں کیوں آپ پہلے توڑ رہے ہیں تو وہ تو اس کی اپنی مرضی ہے، اس کے لیے تو یہ لوگ جواب دہ نہیں ہے نا. یہ تو آئین اور قانون کے مطابق انہوں نے 90 روز میں الیکشنز کروانے تھے، لیکن کیئر ٹیکر آپ کو پتا تو ہے نا کاظمی صاحب، ایک کیئر ٹیکر کے سیٹ اپ کے لیے اس وقت بات چیت دبئی میں فائنل ہو رہی ہے، پھر نواز شریف صاحب کا واپس آنا ہے، یہ سارے معاملات ہوں گے تو اس کے بعد پہلے تو وہ بتا دینا جو پروسیس سے باہر نہیں رکھا جا سکتا زبردستی کسی پارٹی کو. آپ کو کیا لگتا ہے تحریک انصاف ہی کل عدم ہو جائے گی یا ایک شخص مائنس ہو جائے گا؟ دیکھیں یہ خواہشات تو بہت ہیں، پرابلم یہ ہے کہ سیاست کے اندر کیا آپ نے بھٹو کو مائنس کر لیا، کیا آپ نے نواز شریف کو مائنس کر لیا؟ سیاست کے اندر عوام مائنس یا پلس کرتے ہیں. اس وقت جو ملک کی سب سے مقبول جماعت ہے، کل آپ نے عدالت کا فیصلہ نہیں دیکھا؟ دیکھیں جو 9 مئی کے بدقسمت واقعات ہیں ان میں جو لوگ ملوث ہیں ان کو آئین اور قانون کے مطابق ان سے ڈیل کیا جانا چاہیے. لیکن جب آپ اس طرح کے بدقسمت واقعے کے اوپر سیاسی بیانیاں بنائیں گے تو کل جو عدالت نے فیصلہ دیا کہ یہ بالکل مذائقہ خیز قسم کا ایک سیاسی بیانیہ بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے. بڑا ڈیٹیل ججمنٹ آئی کل، وہ جو عدالت نے ایڈیشنل ڈسٹرکٹ جج نے، فرخ بلوچ صاحب غالباً ان کا نام ہے، انہوں نے وہ فیصلہ دیا. اس میں لکھا ہوا ہے کہ ایک شخص جو ہے وہ گرفتار ہے، اور گرفتار بھی ایسا ہے کہ غیر قانونی گرفتاری تھی، وہ بعد میں سپریم کورٹ نے بھی قرار دیا. وہ کیسے یہ مبینہ سازش بنا سکتا ہے؟ ہاں باقی جو بھی اس میں ملوث ہے آپ اس کو ضرور اس کو آئین اور قانون کے مطابق، باقی کوئی اور کیسے ملوث ہو سکتا ہے جب تک کہ کوئی نہیں یہ تو اسی طرح ہو گیا کہ ایک زمانے میں آپ کراچی میں ایم کیو ایم کرتے تو اس کا سرغنہ برطانیہ میں بیٹھا ہوتا تھا لیکن کاروائی یہاں ڈل جاتی تھی. بات کرتے ہیں ایک چھوٹے بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین، اور ہم گفتگو کر رہے تھے، اس وقت ہمیں کیل داس صاحب نے بھی جوائن کیا ہے، پاکستان مسلم لیگ نواز کے ایک بہت ہی سینئر ممبر ہیں، پارلیمنٹیرین ہیں، اور بہت بہت شکریہ کیل داس صاحب وقت نکالنے کا. آپ سے پہلے ہماری جو گفتگو ہو رہی تھی وہ یہی ہو رہی تھی کہ کچھ خدشات ہیں، کیا یہ خدشات پی ایم ایل این کو ہیں؟ کیا آپ کو یہ محسوس ہو رہا ہے یا ویسے ہی ہوا میں اڑائی جا رہی ہے، جان بوجھ کے ایک ماحول بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ الیکشنز وقت پر نہ ہو یا الیکشنز وقت پر نہیں ہوں گے؟ دیکھو ہمیں کوئی خدشہ نہیں ہے کہ الیکشن وقت پہ نہیں ہوگا. الیکشن اپنے وقت پہ ہی جو اسمبلی طے کرے گی، اگر 12 تاریخ کو ختم ہوتی ہے تو 60 دن میں ہوگا. اگر 12 سے پہلے اگر پرائم منسٹر صاحب یا جو اتحادی جماعتیں ہیں اگر فیصلہ کرتے ہیں تو 8 تاریخ کو جو ڈیٹ چل رہی ہے تو مشترکہ فیصلہ ہوگا تو پھر 90 دن میں ہوگا جو آئین کہتا ہے. تو یہ نہیں ہے کہ نہ ہماری خواہش ہے نہ کسی اور کی خواہش ہے. یہ قیاس آ رہی ہیں یا اس طرح کی خبریں پھیلانے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ الیکشن گورنمنٹ کا کام نہیں ہے کہ الیکشن آگے کر دیں، یا ہمارا کوئی ایسا موقف بھی نہیں ہے، نہ کوئی ہمارا ارادہ ہے، نہ ہمارے بس کی یہ بات ہے. الیکشن کرانا الیکشن کمیشن کا کام ہے. ہمارا جو ٹینیور ہے اس اتحادی حکومت کا، وہ ہم جو بھی ہمارا وقت ہے ہم پورا کریں گے. وہ 8 تاریخ کو ہم پورا اسمبلی توڑ کے کریں یا 12 تاریخ کو اپنے مقررہ وقت پہ کریں. تو اس کے بعد الیکشن کمیشن کا کام ہے نگران حکومت کا صرف ڈے ٹو ڈے جو بزنس ہوتا ہے پرائم منسٹر کا یا اس کے کیبنٹ وہ کریں گے. سارا کام الیکشن کمیشن کو کرانا ہے. ہمارا کام ہے الیکشن کمیشن نے جو اصلاحات ہے وہ بھی ہم اس ہمارے ٹینیور میں وہ ہم کر لیں گے اپنا قانون سازی. باقی کام الیکشن کمیشن جانے، ان کا کام جانے. اچھا، کیئر ٹیکر سیٹ اپ کے حوالے سے تمام تحفظات دور ہو گئے؟ مشاورت تو ہو رہی ہے اب دبئی میں. دیکھیں دبئی میں کوئی اس وقت مشاورت نہیں ہو رہی ہے. یہ بھی قیاس آ رہی ہیں، مختلف خبریں آ رہی ہیں. جو بھی فیصلے ہو رہے ہیں اس کے لیے نگران سیٹ اپ کے لیے وزیر اعظم نے ایک آپ کو پتہ ہے کہ کمیٹی بنا دی ہے جس میں ہماری سینئر لیڈرشپ شامل ہے، اور یہ بھی فیصلہ تمام جماعتوں نے کرنا ہے. تو وہ جماعتیں کافی ہمارے جو ایاز صادق، سعد رفیق، ڈار صاحب جو ہیں اس کمیٹی کی 2-3 پارٹی سربراہ سے میٹنگ ہو چکی ہے، اور آنے والے دنوں میں جو چھوٹی پارٹیاں بھی ہیں ان سب سے مشاورت ہوگی اور مشترکہ فیصلہ ہوگا. کیونکہ یہ حکومت 14 مہینے کی مشترکہ تھی، ہر فیصلہ مشترکہ کیا گیا ہے. پی ڈی ایم اور پیپلز پارٹی نے مل کر کیا ہے. جو بھی فیصلے ہوئے مشترکہ ہوئے. تو ہماری پوری کوشش ہے کہ تمام ہماری جماعتوں میں
جو پہلے جس طرح ہو رہا ہے وہ مل کر ہم کریں اور نگران حکومت کے لیے. اور یہ کام وزیر اعظم اور اپوزیشن لیڈر کو طے کرنا ہے. وزیر اعظم اپنی جماعتوں سے جو اتحادی ہیں ان سے ٹاسک لے کے ان سے مشاورت کر کے پھر اپوزیشن لیڈر سے رابطہ کریں گے. تو جو طریقے کا اپوزیشن لیڈر کون سا اپوزیشن لیڈر؟ میڈم راجہ ریاض کو آپ نہیں پہچانتی؟ وہ اپوزیشن لیڈر ہے اس وقت. کیلدار صاحب آپ مجھے کیوں ہنسا رہے ہیں؟ مذاق کر رہے ہیں آپ میرے ساتھ؟ نہیں میں مذاق نہیں کر رہا ہوں. آپ دیکھیں نا آئینی عہدہ ہے اس کے پاس جو اپوزیشن لیڈر ہے, اور وہ اس وقت جو بھی معاملات آج تک ہوئے ہیں وہ انہوں نے اپوزیشن لیڈر اور وزیر اعظم نے کیے تھے. تو یہ معاملہ بھی الٹیمیٹ معاملہ تو ابھی فی الحال ون سائیڈڈ چل رہا ہے. میں آپ سے یہ سوال کرنا چاہتی ہوں, مجھے یہ بتائیں آپ کو کیا اس مشاورت میں کیا تحریک انصاف بھی شامل ہوگی؟ جو بھی ان کے باقیات یا جو بھی لوگ بچے ہیں ان کی پارٹی میں, اسد عمر ہو گئے یا شاہ محمود قریشی ہو گئے یا دیگر لوگ, ان سے بھی مشاورت کی جائے گی؟ کیونکہ اور یہ مجھے نہیں پتا کہ چیئر پرسن سے مذاکرات ہو سکتے ہیں یا نہیں, وہ تو کرنا چاہتے ہیں, لیکن یہاں تو یہ پتا چل رہا ہے کہ وہ شاید الیکشن سے ہی مائنس ہوں گے. دیکھیں مجھے یہ اتنا معلوم ہے کہ چیئرمین سے کوئی بات چیت نہیں ہوگی. باقی جو اگر جماعتیں, مجھے پتہ نہیں شاہ محمود قریشی اس وقت کون سی پارٹی میں, یا اسد عمر یہ بھی مجھے نہیں پتہ کون سی پارٹی میں ہے. جو پارلیمنٹ کے اندر لوگ موجود ہیں ان سے مشاورت ہوگی. پارلیمنٹ سے باہر جو موجود ہیں ان سے کوئی ہمارا رابطہ نہیں ہے, نہ ہی ہم کریں گے. جو پارلیمنٹ کے اندر ہیں, اگر سینیٹر کوئی ہے ان سے بھی ہم بات کر سکتے ہیں, اگر نیشنل اسمبلی کا ممبر ہے ان سے بھی ہم بات کر سکتے ہیں. جو پارلیمنٹ سے باہر ہے ان سے کوئی بات چیت نہیں ہوگی, نہ ہی کسی دہشت گرد لیڈر سے بھی بات ہوگی, یہ میں واضح کر دوں. کامران سحر صاحبہ, یہی موقف پیپلز پارٹی کا بھی ہے, وہ انہوں نے کہا کسی دہشت گرد لیڈر سے بھی بات نہیں ہوگی. تو دیکھیں بات یہ آئینی طور پر جو پارلیمان میں ہے انہی جماعتوں سے بات چیت ہو سکتی ہے جنہوں نے ایک سازشی بیانیہ بنایا. اب جو ان کے اپنے پرنسپل سیکرٹری نے ایکسپوز کر دیا, ایک سازشی بیانیہ بنا کے پاکستان کے مفادات کو, پاکستان کی خارجہ پالیسی کو, پاکستان کی معیشت کو نقصان پہنچانے کی کوشش کی. اور اس پہ نہ صرف یہ کہ یہ کیا کہ اسمبلیاں تحلیل کر لیں یا خود استعفے دے کے چلے جائیں, یا پورا ایک سبوٹیج کیا پارلیمنٹری سسٹم, ان سے کیا بات کی جائے. اور مجھے آپ یہ بتائیں کہ آپ کسی ترقی یافتہ ملک کو دیکھ لیں, چاہے وہ امریکہ ہو, چاہے وہ برطانیہ ہو, جہاں انتشار پسندی ہو, جہاں کیپٹل ہل پہ حملہ ہو, وہاں پہ کارروائی بھی ہوتی ہے, سزا بھی ہوتی ہے اور سزا ملتی بھی ہے. تو یہ کہنا ہے کہ یہاں پر جو ہے آپ پاکستان کے خلاف مہم چلائیں, آپ پاکستان کے خلاف جو ہے فنڈنگ لے کر آئیں, آپ دنیا کے اندر انسانی حقوق کی کہانی بنائیں اور خود جو ہے اپنے گھر سے پیٹرول بم بنوا کے پھینکوائیں, تو آپ کے سمجھ میں نہیں آتا کہ پھر آپ سے کیا بات چیت کی جائے. آپ نے گلگت بلتستان کی پولیس کو استعمال کیا صوبے کی پولیس کے خلاف. آپ نے جو ہے جو ہمارے سیکیورٹی کے ادارے ہیں, پولیس ہو یا لا انفورسمنٹ کے دوسرے ادارے, آپ نے ان کے اوپر پیٹرول بم پھینکے. آپ نے جو ہے آپ کی گرفتاری ہو گئی. مجھے بتائیں کہ ان کے دور حکومت میں, تحریک انصاف کی حکومت میں کس سیاسی رہنما کو انہوں نے جو ہے وہ گرفتار نہیں کیا؟ کیا کسی نے یہ سب کچھ کیا جو انہوں نے کیا؟ ان کو تو عدالتیں یہ کہتی ہیں کہ یہ تمام واقعات جو ہو گئے, ملٹری انسٹالیشنز پر حملے ہو گئے, شہداء کی یادگاروں پہ حملے ہو گئے, انہوں نے جو ہے وہ کور کمانڈر کے یونیفارم کی تصدیق کی, ان کے اپنے بھانجے نے, انہوں نے میسیجز چلائے, ایڈریسز دیے, لوگوں کو اکسایا, اس کے باوجود کہتے ہیں ان کو جو ہے ضمانت بھی دیں, ان کی مہمانداری بھی کریں, ان کو گیسٹ ہاؤس میں بھی ٹھہرائیں. ابھی تو ایک اور بھی شہر معاملہ چل پڑا ہے نا, ابھی تو سائفر بھی ہے, سائفر بھی گم گیا ہے, ابھی اس کو بھی ڈھونڈنا ہے, اس کی بھی جیو فینسنگ ہوگی. دیکھیں ایک اور بہت اہم بات ہے جس میں یہ جو اسپیکولیشنز ہے نا الیکشن میں تاخیر کی, یہ وہی لوگ الیکشن میں تاخیر کی اسپیکولیشنز کر رہے ہیں جن کے پاس آج ٹکٹ لینے والے لوگ نہیں ہیں, جن کے لوگ چھوڑ کے جا رہے ہیں, جو اپنے سر پہ ملبہ نہیں لینا چاہتے جو کچھ 9 مئی کو ہوا اس کا. اچھا ایک اور بات بتائیے گا سہیل, کیئر ٹیکر سیٹ اپ کے حوالے سے میں ایک سوال کر چاہتا ہوں. اطہر کاظمی صاحب آپ کو پتا ہوگا, خیر نام نہیں لینا چاہتی, لیکن کچھ ایسے مشکوک کردار بھی موجود ہیں اس وقت
जो अपनी मार्केटिंग पूरी तरीके से कर रहे हैं। मुझे नहीं पता उनकी क्या एक्सेप्टेबिलिटी और किस लेवल पे होगी, लेकिन कुछ सुनने में आ रहा है कि ऐसे नाम भी हैं, मुझे लगता है कंट्रोवर्शियल भी हो सकते हैं। मुझे नहीं लगता पीपल्स पार्टी उनको एक्सेप्ट करेगी, आई डोंट नो, कर भी सकती है, कोई भरोसा नहीं, इस मुल्क में कुछ भी हो सकता है। लेकिन आपको क्या लगता है कि किस किस्म का शख्स केयर टेकर प्राइम मिनिस्टर होना चाहिए इस खास माहौल में? क्योंकि उस केयर टेकर प्राइम जी मैंने कहा हजारों ख्वाहिशें ऐसी कि हर ख्वाहिश पे दम निकले, तो ख्वाहिशात पे तो कोई बंद नहीं बांधे जाते ना। सही बात है। अतर काज़मी साहब ये बताइएगा, जो मैं आपसे ये जो मैं इस पे आपसे मौक़िफ़ लेना चाहती हूँ केयर टेकर पे, किस किस्म का शख्स होना चाहिए? नहीं पहले तो ये बताएं ना कि वो जो अपनी मार्केट, आपको मेरी आवाज आ रही है अतर? जी मुझे आ रही है। आपको मैं जिनकी बात कर रही हूँ आप समझ तो गए होंगे ना, मैं नाम नहीं लेना चाहती, लेकिन काफी मशकूक लोग हैं जो अपनी मार्केटिंग कर रहे हैं हर हालत में पीएम बनने के लिए। देखिए मसला ये है कि जिस किस्म के हालात अभी चल रहे हैं जैस्मीन, के लाइव टीवी के अंदर बैठ के जमातें कहती हैं कि खैबर पख्तूनख्वा में जो केयर टेकर सिस्टम है 3 बंदे उसमें हमारे हैं, 3 बंदे उनके हैं, 3 बंदे उनके हैं। जरदारी साहब के मुंह बेले बेटे पंजाब में केयर टेकर हैं। इसके अलावा अगर किसी और की ख्वाहिश है कि वो सेंटर में केयर टेकर कुछ बनना चाहता है तो हर किसी की ख्वाहिश है, क्यों ना बने? अगर कोई भी आइन और कानून के मुताबिक जिसको भी बनाया जाता है। देखिए आपने भी जिक्र किया कि दुबई में मुशावरत हो रही है, क्या आइन पीछे रह जाता है? आपके ऑफिशियल जो है अपोजिशन लीडर वो राजा रियाज साहब हैं, दास साहब ने दुरुस्त फरमाया, लेकिन राजा रियाज इस पूरी बहस में कहीं आपको नजर आ रहे हैं? ये वो अलमिया है जिसका इस वक्त हमें सामना है कि मुल्क में आइन भी मौजूद है, कानून भी मौजूद है, लेकिन आइन को कितनी अहमियत दी जा रही है उसका अंदाजा आप ऑफिशियल अपोजिशन लीडर की जो प्रोफाइल है उससे अंदाजा लगा सकते हैं। बाकी मौजू कौन होगा, मेरे ख्याल में तो मुझे बना दें, अगर इतना ही है तो मैं भी बड़ा मौजू होऊंगा। ये तो अच्छी बात है, बना दें, क्यों नहीं भैया, हम भी चला देते हैं। क्या मसला है यहाँ पर? कोई और शहर जो है, शहर भी बन सकती आप पूछ ले शहर कामरान साहिबा मुझे वोट भी देंगी, शहर नहीं वो मुझे सपोर्ट करेंगे, वो मेरी दोस्त हैं और जो है वो नहीं। लेकिन देखिए ऑन अ सीरियस नोट मुझे बताएं कि अच्छा अतर काज़मी साहब भुट्टो का है, हाँ भाई वो कह रही है मेरा वोट सिर्फ भुट्टो का है। अच्छा ये बताएं अतर काज़मी साहब, आपने केएल दास साहब की बात सुनी है, उन्होंने कहा है किसी दहशतगर्द पार्टी के सरबराह से बात नहीं हो सकती। देखिए ये उनकी राय है और मैं उसका बिल्कुल एहतराम करता हूँ। दहशतगर्द कौन, किसको कुछ अरसा पहले तक किसको दहशतगर्द कहा जाता था? ये कासिम के अब्बू की बात कर रहे हैं। बैठे किस के साथ नहीं बैठे? जी मैं बिल्कुल मैं भी चेयरमैन तहरीके इंसाफ की बात कर रहा हूँ। मसला ये है ना कि देखिए वक्त के साथ साथ यहाँ पे चीज़ें बदलती रहती हैं। गद्दार होते हैं, यहाँ पे कोई मोदी का यार होता है, यहाँ पे कोई गैर मुल्की होता है, कोई मेमो गेट वाला होता है, कोई डॉन लीक्स वाला होता है, किसके ऊपर क्या क्या इल्जामात नहीं लगे। हम ये ख्वाहिश हमारी ये है कि जितने भी हमारे जो सियासतदान दोस्त हैं ये मैच्योरिटी का मुजाहरा करें। हाँ बाकी बात ये है कि इन सब को ये देखने की ज़रूरत है कि जो पाकिस्तान का मफाद हो उसको मद्देनज़र रखें। ये सारे मुहिब वतन लोग हैं, ये सारे अच्छे लोग हैं। हाँ इनकी सियासत से, इनके नज़रिए से कोई आपका इख्तलाफ हो सकता है, लेकिन इसमें किसी को शक नहीं होना चाहिए कि इन सब की यही ख्वाहिश है कि पाकिस्तान बेहतरी की तरफ जाए। हाँ फिर कमियां होती हैं, कुछ कोताहियां होती हैं, उसके ऊपर हम तनकीद करते हैं, लेकिन हमें इन्हीं से उम्मीदें, इन्हीं सियासतदानों से, इन्होंने चीज़ों को आगे लेके चलना है। जी दास साहब देखें बात ये ठीक कह रहे हैं, बातचीत के दरवाजे हमेशा खोलने चाहिए, अगर दरवाज़ा बंद है तो खिड़की खोलनी चाहिए। मगर ये 9 मई से पहले आपने देखा कि हमारी पीटीआई के चेयरमैन ने जो कमेटी बनाई थी उनसे हमारी बात भी हुई थी और इलेक्शन के हम काफ़ी करीब आ चुके थे जी। मगर उस पार्टी में जो डिक्टेशन थी उस वक्त भी जो कमेटी आई थी उनको फिर वो उस बात पे पीछे हट गए। तो बात ये 9 मई के बाद ये मुमकिन नहीं है, और उनकी जो पहले करप्शन के इल्ज़ाम थे या जो भी उन पे केसेस थे वो अपनी जगह पे। उसके बाद जो जुर्म 9 मई का है उस पर कोई पाकिस्तानी कंप्रोमाइज़ नहीं कर सकता है, ना हुकूमत कर सकती है, ना कोई और कर सकता है। तो मैं समझता हूँ
वो जो कुछ किया है 9 मई के बाद बातचीत के दरवाजे बंद कर दिए गए और उनके पास अब लोग भी नहीं है जिसकी वो कमेटी बनाएगा, उसको कबूल भी हुकूमत नहीं करेगी, ना कोई लोग है जो आके बातचीत करे। इस वक्त उनके पास तर्जमान नहीं है, तो पार्टी के लोग जो भी मोहब्बतन उस पार्टी में थे, अच्छे लोग भी थे, वो सब छोड़ चुके हैं। तो बात ये कि उसका बाब अब बंद हो गया, बजाय हम उसको डिस्कस करने जो मौजूदा पार्लियामेंट में लोग मौजूद हैं। आप कुछ भी कहें, जैसे मेरे भाई ने कहा कि राजा रियाज एक आइनी तौर पे अपोजिशन लीडर है, और आपको मैं यकीन दिलाता हूँ फैसला प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब और राजा रियाज साहब अपोजिशन लीडर को ही करना है। अच्छा, मगर जिस तरह आपने देखा चीफ ऑफ आर्मी की अपॉइंटमेंट थी, जी सॉरी कर दे, मुकम्मल कर लें आप बात। मैं बता रहा हूँ, चीफ ऑफ आर्मी की अपॉइंटमेंट थी, वो इख्तियार प्राइम मिनिस्टर का था, मगर प्राइम मिनिस्टर ने आपने देखा तमाम जमातों से मशावरत की और उन्होंने मैंडेट दिया। तमाम पार्टियों ने, जरदारी साहब मौजूद थे, सब ने कहा ये आपका इस्तिकाक है, आप जिस तरह भी बेहतर समझते हैं जो इदारे के और पाकिस्तान के मुफाद में वो फैसला करें। तो वो काफ़ी उस पर कयास आ रही थी कि पीपल्स पार्टी की ये चॉइस है, फलाने की ये चॉइस है, किसी की चॉइस। देखें, जो आइनी ओहदा होता है, जो इस्तिकाक जिसका होता है उसको इस्तेमाल करना है। बाकी बातचीत होती है, मुशावरत होती है, उसमें अपनी पार्टी के अंदर भी होती है, पार्टी से बाहर। मैं समझता हूँ ये इतना बड़ा इस वक्त मसला नहीं है कि प्राइम मिनिस्टर निगरान हुकूमत में कौन बनता है। ख्वाहिश कोई भी कर सकता है, कोई भी पाकिस्तानी लॉबिंग भी कर सकता है, मगर मैं समझता हूँ वो जो भी होगा वो एल हो जो इस मुल्क को जो 3 महीने या 2 महीने जो उनको मिलेंगे वो डे टू डे काम कर सके, और पाकिस्तान जिन हालात से आज भी गुजर रहा है, जो चैलेंजेस है, उसमें काफ़ी हमारी इंटरनेशनल लेवल पे भी चीज़ें होती, तो वो हम सबके उसको। एक बात बताइएगा, क्या ये बात तय है कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब वापस आ रहे हैं, आएंगे, कब आएंगे? मतलब इस पे तो बहुत सारे लोग बताते भी हैं, आप कहते भी हैं हाँ जी वो आएंगे, हमारी मुहिम वही चलाएंगे। अब आप समझते हैं कि PMLN की जो सरपरस्ती है या जो उनकी इलेक्शन कैंपेन है उसके लिए वो वापस आ जाएंगे, अपनी कैंपेन पूरी कर सकेंगे? क्योंकि अभी तो अदालतों के हवाले से उनको वो रिलीफ नहीं मिली। देखें, ये फ़ैसला कायदे मोहतरम नवाज़ शरीफ साहब खुद करेंगे, जो डेट भी देनी है वो खुद देंगे, फ़ैसला करेंगे। उसमें उसके जो मेडिकल का जो इश्यूज़ हैं या डॉक्टरों से मशावरत है, या पाकिस्तान में जो कानूनी तौर पे जो पेचीदगियाँ हैं उनके भी मशावरत वकला से वो फ़ैसला खुद करेंगे, पार्टी से ऑन बोर्ड करके जब भी करेंगे वो खुद ऐलान करेंगे। मगर मेरे एज ए वर्कर मैं समझता हूँ पाकिस्तान, हमारी पार्टी का भी और पाकिस्तान के अवाम का भी एक ख्वाहिश है कि इलेक्शन में नवाज शरीफ साहब इधर मौजूद हो। और इंशाल्लाह मैं ये भी हमारी पार्टी का, आज भी आपने प्राइम मिनिस्टर की तकरीर सुनी होगी, हमारा कैंडिडेट चौथी बार नवाज शरीफ साहब ही है, जो कायदे मोहतरम पार्टी के भी हैं और पाकिस्तान की अभी नीड भी है। हमारे वज़ीर आज़म जो पार्टी के सदर हैं, हमारी पार्टी का ये सब कह रहे हैं कि वज़ीर आज़म चौथी बार नवाज शरीफ साहब बने, और पाकिस्तान की अवाम भी चाहती है। तो ज़ाहिर है वो पाकिस्तान आएंगे तो ही इलेक्शन लड़ेंगे। तो इंशाल्लाह हमारी पूरी उम्मीद है। कानून का पहले भी हमने सामना किया है, नवाज शरीफ साहब पहले भी आए थे जेल जाने के लिए, अब आएंगे सुरखरू होने के लिए, तो ज़रूर आएंगे। कानून का भी जो भी कानूनी मामलात हैं वो जो आइन कहता है, कानून कहता है, उनके सामने वो बिल्कुल आएंगे, ऐसी बात नहीं है। कामरान सहर साहिबा, एक बात बताइएगा कि ये मामलात इसी तरह बड़ी खुश उसलूबी से जिस तरह बयान किए जा रहे हैं, केयर टेकर के दीगर मामलात इसी तरह तय हो जाएंगे, इसी तरह तय पाए जाएंगे, और फिर उसके बाद अपनी अपनी इलेक्शन कैंपेनिंग होगी। और सुनने में ये आ रहा है कि हुकूमत, ये अब जाहिर से सुनने में आ रहा है, तो मैं एक सवाल के तौर पे पेश कर सकती हूँ कि करंट गवर्नमेंट ये रिलक्टेंट है कि वो चेयरमैन तहरीके इंसाफ के अरेस्ट का जो मुद्दा है वो उनके गले में पड़े। वो ये चाहते हैं, वो एक क्लीन स्लेट से ऑलरेडी बहुत मुश्किलात हो चुकी हैं इस साल में, वो चाहते हैं कि कम से कम इस मुसीबत से छुटकारा पाके वो इलेक्शन तक चले जाएं, फिर जो हो सो हो वो केयर टेकर सेटअप में हो जाए। देखिए जैस्मीन, मुल्क में कानून भी है और आइन भी है, और जुर्म के ऊपर जो है मैं समझती हूँ जिस तरीके से अदालती कार्रवाइयाँ भी चल रही हैं, तो ये फैसला, अदालत का फैसला जो है वो किसी सियासी जमात ने नहीं करना। दूसरी बात ये कि इलेक्शन में बिल्कुल जैसे आपने देखा कि तमाम मामला कुछ असलूबी से हुए, जैसे चाहे कितनी भी स्पेकुलेशंस थी, तमाम मामला कुछ असलूबी से चले, हर चीज़ पे बाहमी मुशावरत हुई, हर चीज़ पर इत्तेफाक राय हुआ। इसी तरीके से इलेक्शन प्रोसेस भी कलेक्टिव विजडम के जरिए और आइन के मुताबिक ज़रूर होगा,
اور میں یہ سمجھتی ہوں کہ پیپلز پارٹی کا جو ایک پورا انحصار ہے، ہم اپنی کمپین بھی چلائیں گے لیکن ہمارے رابطے عوام کے ساتھ ہیں اور پیپلز پارٹی ایک اکثریتی جماعت بن کر آئے گی، اور ہمارے جو کینڈیڈیٹ ہیں وزیر اعظم کے بلاول بھٹو زرداری ہیں، اور ہمیں پورا یقین ہے کہ عوام کے ووٹوں سے پیپلز پارٹی اپنا ووٹ بینک بھی ریوائیو کرے گی اور عوام کے ووٹوں سے بلاول بھٹو زرداری وزیر اعظم بھی بنیں گے. وہ ینگ ہے، انرجیٹک ہے، ان کے اندر صلاحیت ہے. بہت بہت شکریہ سینیٹر سحر کامران صاحبہ. اطہر کاظمی اور آپ سے گفتگو کر رہے تھے. ناظرین آپ سے پھر ملاقات ہوگی، آپ اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ. اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہے تو اس چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو کلک کریں. پاکستان کی آئی ٹی انڈسٹری جو ہے وہ پاکستان کی ایکسپورٹ میں ایڈیشنل اضافہ کر سکتی ہے اگلے 3 سالوں کے اندر، کیونکہ آئی ٹی اور باقی جو 3 سیکٹرز ہیں ان 3 سیکٹروں میں آئی ٹی میں فرق ہے. وہ یہ ہے کہ یہ ٹرم میں آپ کو گین دے سکتی ہے جو پاکستان کی نیڈ ہے اس وقت. آئی ٹی کو تو پہلے بھی، اس سے پہلے والی حکومتیں اور اس سے پہلے بھی لوگ ڈیفائن کرتے آئے کہ جی یار آئی ٹی سے بہت چینج آ جائے گا. کیا وہ امپیکٹ ہوا آئی ٹی انڈسٹری کے اوپر جو ہم سمجھتے تھے اور چاہتے تھے؟ پاکستان کی آئی ٹی ایکسپورٹس اتنی ہو جائیں گی کہ پاکستان کے سارے مسئلے مسائل ختم ہو جائیں گے؟ وہ تو نہیں ہوا. آپ کی جو پالیسیز ہیں وہ کانفلکٹ ہو رہا ہے. کیا ہم نے ایسی پالیسیز رکھی ہوئی کہ گوگل مجبور ہو یہاں پہ آفس کھولنے میں؟ پالیسیز کے تحت کرنا ہوگا. وہ 2 سے 3 مہینے 4 مہینے میں خود بخود آفسز سٹارٹ کریں گے. جو آپ کے ملک کا آئی ٹی کا انٹرپرینور ہے $100 ملین تو وہ باہری اکاؤنٹ روک لیتا ہے. آپ اس کو موٹیویٹ کر کے اس کو پھر فوکس کریں، اس پہ انسینٹیو کریں، وہ آپ کو 100 آئے گا تو آپ کا 5 ٹائمز انکریز ہو جائے گی فوراً. ٹیکسٹائل میں ہم کیا کرتے ہیں؟ ہم اٹھاتے ہیں باہر کے کسی برانڈ کے لیے ٹی شرٹ یہاں بناتے ہیں، اس کو دے دیتے ہیں. لیکن اب آئی ٹی کے بعد اگر آپ اپنا برانڈ بنا کے لوگوں وہاں پہ بیچیں گے، چاہے B2B بیچیں چاہے B2C بیچیں، پاسبل ہے. پاکستان کی جو ایکسپورٹ میں یہ $30 ارب سے زیادہ کا اضافہ اس سے ہو جانا خالی یار. گورنمنٹ کے فنڈوں سے ادارے بنا کر اور ان کے تھرو کوئی ریولوشن آ جائے گا، سوال ہی نہیں ہے. آپ نے انتخاب صحیح کر لیا ہے، اب آگے چیز صحیح کرنی ہے. بس آپ صحیح ڈائریکشن میں صحیح چیز ہوگی انشاءاللہ. میں سمجھتا ہوں $50 ارب تک کی آئی ٹی ایکسپورٹ میں کنٹریبیوٹ کر سکتا ہے پاکستان. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.